बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 3 मार्च 2020 और बरोज़ मंगल सऊदी अरब की ताज़ा तरीन ख़बरों के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हैं। सबसे पहली ख़बर शामिल करेंगे, नए इदारों के लिए ऑनलाइन वीज़ों का इजरा शुरू। सऊदी वज़ारत अफरादी क़ुव्वत और समाजी बहबूद ने नई कंपनियों और इदारों के लिए ऑनलाइन वीज़ों के फ़ौरी इजरा का सिलसिला शुरू किया है। वज़ीर अफरादी क़ुव्वत और समाजी बहबूद अहमद सुलेमान अल राजी ने नए तजारती इदारों को इब्तदाई मरहले में ऑनलाइन वीज़ों के इजरा की स्कीम का इफ्तिताह किया है। नए इदारों के लिए वीज़े कुवा प्लेटफॉर्म से किसी कागजी कार्रवाई के बगैर जारी होंगे। आजिल वेबसाइट के मुताबिक वज़ारत अफरादी क़ुव्वत और समाजी बहबूद ने स्कीम की अहमियत के बारे में बताया। इससे नया कारोबार शुरू करने वाले शहरियों को 3 फ़ायदे हासिल होंगे। पहला फ़ायदा ये है कि जब भी कोई छोटा सरमायाकार कोई कारोबार शुरू करता है तो उसे इब्तदाई मरहले में मुख्तलिफ़ किस्म की मुश्किलात पेश आती हैं। ऑनलाइन वीज़ों के इजरा से इनकी कई मुश्किलात हल हो जाएंगी। मुकामी शहरी तजारती मंसूबे अज़म और हौसले के साथ शुरू कर सकेंगे। सऊदी नौजवान कारोबार शुरू करने में हिचकिचाहट महसूस करते हैं, इससे इनकी ये मुश्किल दूर हो जाएगी। तीसरा फ़ायदा ये है कि इससे कौमी इक़्तिसादी शरह-ए-नमू बेहतर होगी। वज़ारत अफरादी क़ुव्वत ने फिर वादे किया कि ऑनलाइन इब्तदाई वीज़े तजारती प्रोग्राम के हवाले से दिए जाएंगे। ये वीज़े नए इदारों के लिए है। ये वीज़े ऐसे इदारों को दिए जाएंगे जिनके क़याम पर 6 माह गुजर चुके हैं। उन्हें नेताकात प्रोग्राम की शर्त से 1 साल की मोहलत भी दी जाएगी। अखबार 24 के मुताबिक वज़ीर अफरादी क़ुव्वत और समाजी बहबूद ने इत्मीनान दिलाया, कुवा प्लेटफॉर्म के ज़रिए वीज़े आसानी से जारी कराए जा सकेंगे। इसलिए कारोबार करने वालों को वजारत के चक्कर लगाने होंगे, ना ही उन्हें इस हवाले से दस्तावेज़ात पेश करना होंगी। वजारत के तर्जुमान नासिर अल हज़ानी ने बताया, उन्हें तासीसी वीज़ों का नाम दिया गया है। वजारत कई बरस से इस पर काम कर रही थी। फील्ड सर्वे करके पता लगाया गया कि नए तजारती इदारों को इब्तदाई मरहले में कितने गैर मुल्की कारकुनों की ज़रूरत पड़ती है। नए इदारे जब अपने कदमों पर खड़े होंगे तो उनकी कौमी मईशत में हिस्सा बहुत बड़ा होगा। इनकी बदौलत तजारती इदारों की मुकम्मल सऊदीज़ेशन हो जाएगी। उन्होंने मज़ीद कहा, वीज़ों को 4 ज़ुमरों में रखा गया है। पहले ज़ुमरे के तहत कम तादाद में वीज़े जारी होंगे। ये ऑनलाइन हंगामी बुनियादों पर मिल जाएंगे। दूसरे और तीसरे ज़ुमरे वाले वीज़े ज़्यादा तादाद में होंगे और ये वीज़े तलब करने वाले से उसके कारोबार की तफसीलात और दफ्तर से मुतल्लिक़ तलब मालूमात की जाएंगी। अगली खबर शामिल करेंगे, सड़क पर लेन की पाबंदी ना करने पर जुर्माना। सऊदी महकमा ट्रैफिक ने इंतबाह जारी किया है कि ड्राइविंग ज़ौक़, आर्ट और तहज़ीब का नाम है। कोई भी शख्स गाड़ी चलाते हुए किसी और की हक तलफी का मजाज नहीं। आजल वेबसाइट ने महकमा ट्रैफिक के हवाले से बताया, सड़क पर लेन वाले निशानात डाले जाते हैं ताकि गाड़ी चलाते वक्त कोई भी शख्स किसी और का हक ना मारे। महकमा ट्रैफिक ने ट्विटर पर कहा कि लेन के निशानात की पाबंदी ज़रूरी है। पाबंदी ना करना हक तलफी है, जिस पर 300 ता 500 रियाल तक जुर्माना मुकर्रर है। महकमा ट्रैफिक के मुताबिक इन दिनों मुमलिकत भर में मुहिब्बान ट्रैफिक के नाम से आगाही मुहिम चलाई जा रही है। इसका मकसद आपकी ज़िंदगी बेहद अहम है के नुक्ते को उजागर करना है। फाइनल एग्ज़िट की मुद्दत में वापस ना जाने पर जुर्माना। फाइनल एग्ज़िट निकलवाने के बाद 60 दिन के अंदर अंदर मुल्क से निकल जाना ज़रूरी है। खिलाफ वर्जी पर 1000 रियाल जुर्माना होगा। आजल वेबसाइट के मुताबिक महकमा पासपोर्ट ने कहा कि फ़ाइनल एग्ज़िट लगवाने वाले को मुल्क में 60 दिन रहने का इख्तियार दिया गया है। महकमे ने कहा कि इस अरसे के दौरान उसे अपने मामला समेटने की मोहलत दी जाती है। इस दौरान सऊदी अरब में ऐसे शख्स का क़याम कानूनी समझा जाता है। ताहम 60 दिन गुजरने के बाद सऊदी अरब में क़याम गैर कानूनी होगा। फ़ाइनल एग्ज़िट की खिलाफ वर्जी पर 1000 रियाल जुर्माना होगा। महकमे ने वजाहत की है कि फ़ाइनल एग्ज़िट की मुद्दत ख़त्म हो जाने पर गैर मुल्की को पुराना वीज़ा मनसूख करके नया फ़ाइनल एग्ज़िट लगवाना होगा। महकमा पासपोर्ट ने बताया है कि नया फ़ाइनल एग्ज़िट लगवाने के लिए ज़रूरी है कि गैर मुल्की के इकामे की मुद्दत बाकी हो। अगर फ़ाइनल एग्ज़िट की मुद्दत 60 दिन ख़त्म होगी और गैर मुल्की का इकामा भी ख़त्म हो गया तो दोबारा फ़ाइनल एग्ज़िट नहीं लगेगा। उसके बाद गैर मुल्की का सऊदी अरब में क़याम गैर कानूनी होगा और उसके साथ गैर कानूनी मुकीम की तरह का मामला किया जाएगा। जद्दा के अल सगर मोहल्ले में एक इंडियन कारकुन ने अपनी रहाइश पर पुरस्रार तौर पर खुदकुशी कर ली। अलकंदरा पुलिस ने तहकीकात शुरू कर दी है। सबक वेबसाइट ने अलकंदरा पुलिस से बताया, इत्तला मिली थी कि गैर मुल्की ने अल सगर मोहल्ले में अपनी वाक़ई रहाइश गाह पर खुद को वो खुदकशी कर ली है। पुलिस जय वक़ुआ पर पहुँच गई। इब्तदाई रिपोर्ट के मुताबिक इंडियन कारकुन उम्र के 3रे अशरे में था। उसने खुद उसे मरने से कबल खुद पर तशद्दुद भी किया था। अब तक ये मालूम नहीं हो सका कि उसने ऐसा क्यों किया। ये सवाल अहम है कि इंडियन ने अगर ऐसा करना भी था तो उसने खुद पर तशद्दुद क्यों किया। याद रहे, इससे कबल जद्दा के अल जोहरा मोहल्ले में भी एक इंडियन कारकुन ने टीन के शेड से छत में फंदा डालकर ऐसा किया था।
اگلی خبر شامل کریں گے ونڈ سکرین اور رکبی شیشے سیاہ کرنا خلاف قانون۔ سعودی ٹریفک پولیس کے مطابق گاڑیوں کے شیشے مکمل طور پر سیاہ نہ کیے جائیں۔ ونڈ سکرین اور رکبی شیشوں کو سیاہ کرنا خلاف قانون ہے۔ عقبی سیٹ کی سائیڈ کے شیشوں پر مقررہ معیار کی سکرین لگائی جا سکتی ہے، تاہم ڈرائیونگ اور پیسنجر سیٹ کے شیشوں پر کسی صورت میں سیاہ سکرین نہیں لگائی جا سکتی جس سے اندر دیکھنا ناممکن ہو جائے۔ ویب نیوز عاجل نے ٹریفک پولیس کی جانب سے گاڑیوں کے شیشوں کو سیاہ کرنے اور ان پر حرارت کو کنٹرول کرنے کے لیے لگائی جانے والی سکرین کے حوالے سے جاری انفوگرافک کے حوالے سے بتایا، گاڑی کی ونڈ سکرین اور رکبی شیشے پر اس میں مکمل شفاف رکھا جائے گا اور کسی حالت میں ان شیشوں پر کسی قسم کی سکرین نہیں لگائی جا سکتی۔ عقبی سیٹوں کی کھڑکیوں کے شیشوں پر 2 پوائنٹ کی سکرین لگانے کی ممانعت نہیں۔ ایسی سکرین جس سے گاڑی کے اندر دیکھنا قطعی طور پر ناممکن ہو جائے، ایسی سکرین جس سے ریفلیکشن پیدا ہو اور وہ آئینے کا کام دے، کسی صورت ممکن نہیں۔ ایسا کرنے والے ٹریفک قوانین کی خلاف ورزی کے مرتکب ہوں گے۔ پاکستانی کارکن ایک کمپنی میں مکہ مکرمہ میں پاکستانی کارکن مسجد میں مردہ پایا گیا۔ پولیس نے لاش طویل میں لیتے ہوئے تفتیش کا آغاز کر دیا ہے۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق الشرائع پولیس کو اطلاع ملی تھی کہ ایک کمپنی کی مسجد میں پاکستانی تارکین وطن مردہ پایا گیا ہے۔ پولیس کا کہنا ہے کہ یہ واقعہ الشرائع محلے کے مخطط 5 میں پیش آیا، جہاں ایک کمپنی نے اپنے ملازموں کے لیے مسجد بنا رکھی ہے۔ پولیس کے جائے وقوع پر پہنچنے سے پہلے ہلال احمر کی ٹیمیں موقع پر پہنچ گئی تھیں۔ پولیس کا کہنا تھا کہ ہلال احمر کی طبی ٹیم نے ابتدائی معائنے کے بعد وفات کی تصدیق کی ہے، جس پر لاش کو کنگ فیصل ہاسپٹل کے مردہ خانے میں منتقل کر دیا گیا۔ واقعے کی تفتیش کا آغاز ہو چکا ہے، جلد اس کے نتائج سے آگاہ کر دیا جائے گا۔ دوسری طرف جدہ کے الکندرہ محلے میں بھی واقع اپارٹمنٹ سے ایک انڈین کی لاش ملی ہے۔ ابتدائی جائزہ معلوم ہونے پر معلوم ہوا کہ اس نے خود کو اعزا دے کر ہلاک کیا ہے۔ آخری خبر شامل کریں گے مکہ سے مکہ میں خواتین کے لیے ڈرائیونگ سکول کا قیام کب؟ مکہ مکرمہ میں خواتین کے لیے ڈرائیونگ سکول کے قیام کے منصوبے پر غور کیا جا رہا ہے۔ مملکت میں خواتین کو ڈرائیونگ کی اجازت ملنے کے بعد سے مکہ مکرمہ میں لیڈیز ڈرائیونگ سکول کے قیام کے حوالے سے بات چیت چل رہی ہے، تاہم کوئی سرمایہ کار اس حوالے سے سامنے نہیں آیا۔ ویب نیوز سبق نے اپنے ذرائع کے حوالے سے بتایا کہ ریجنل ڈائریکٹر ٹریفک پولیس کرنل فواز الحازمی نے لیڈیز ڈرائیونگ سکول کے قیام کے حوالے سے پراپرٹی سیکٹر میں کام کرنے والی ایک نجی کمپنی کے صدر دفتر کا دورہ اور مختلف امور پر تبادلہ خیال کیا ہے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ ریجنل ڈائریکٹر ٹریفک پولیس اور کمپنی کے بورڈ آف ڈائریکٹرز کے مابین خواتین کے لیے ڈرائیونگ سکول کے قیام کی اور فراہم کی جانے والی سہولتوں کے حوالے سے غور کیا گیا۔ اہم پیش رفت بھی کی گئی۔ ڈرائیونگ سکول کے قیام کے حوالے سے تاریخ کا تعین نہیں کیا گیا۔ توقع کی جا رہی ہے کہ یہ بہت جلد اس کو سٹارٹ کر دیا جائے گا۔ واضح رہے، سعودی عرب میں خواتین کو ڈرائیونگ کی اجازت ملنے کے بعد مکہ میں مقیم خواتین کا مطالبہ ہے کہ انہیں ڈرائیونگ سکول کی اشد ضرورت ہے۔ فی الوقت سب سے قریبی سکول طائف اور جدہ میں ہے، جہاں داخلہ لینا مشکل ہے، اور اگر داخلہ مل جائے تو روزانہ کلاسوں میں وہاں شرکت کرنا اس سے زیادہ مشکل امر ہے۔ مکہ مکرمہ میں مقیم خواتین کا کہنا ہے کہ سکول جلد از جلد قائم کیا جائے تاکہ وہ ڈرائیونگ کلاسیں اٹینڈ کر کے لائسنس حاصل کر سکیں۔ یہ تھا ہمارا آج کا نیوز بلیٹن۔ امید کرتے ہیں آپ کو نیوز پسند آئی ہوں گی۔ اسی طرح کی نیوز اور سعودی عرب کی تمام اپڈیٹ سے آگاہ رہنے کے لیے، سعودی عرب کی لیٹسٹ انفارمیشن کے لیے اور سعودی عرب کے دن بدن بدلتے قانون اور یہاں کی تمام اپڈیٹس کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، ساتھ میں موجود گھنٹی کا نشان دبا دیجیے تاکہ جتنی بھی ہماری لیٹسٹ اپڈیٹ آتی ہیں وہ آپ تک ٹائم سے پہنچ سکیں۔ اور اس کے علاوہ جتنے بھی آپ کے فرینڈس ہیں ان کو سوشل میڈیا پر ہماری ویڈیوز کو شیئر کر دیں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں میں اویئرنیس پھیل سکے۔ اس کے ساتھ ہمیں اجازت دیجیے، ہم آپ کے ساتھ ملیں گے ایک اور نئے نیوز بلیٹن میں اور ایک نئی ویڈیو میں۔ تب تک اپنا خیال رکھیے گا، ہمیں دعا میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔